नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। रमज़ानुल मुबारक की आमद है। रमज़ान की इबादतों में एक मोहतरम बिशान इबादत तरावी है। तरावी के ताल्लुक़ से भी कुछ सवालात आए थे जो फ़र्दन जवाबात दिए गए। मुनासिब मालूम हुआ कि कुछ ज़रूरी मसाइल तरावी के रिकॉर्ड करवा दिए जाएं। कुछ अहकाम और कुछ ज़रूरी मसाइल इस वक्त मैं आप हज़रात के सामने तरावी के ताल्लुक़ से रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि रमज़ानुल मुबारक में तरावीह की नमाज मर्दों और औरतों दोनों के लिए सुन्नत मुअक्कदा है। और याद रखना चाहिए कि तरावीह रोज़े से अलग इबादत है। रोज़ा अलग इबादत है, तरावीह अलग इबादत है। लिहाजा जो लोग किसी वजह से रोज़ा ना रख सकें, बीमारी की वजह से या किसी ऐसे उज़ुर की वजह से जो शरीयत में मकबूल हो, ऐसे लोगों को भी तरावीह पढ़ना चाहिए। बाज़ लोग यूँ करते हैं कि रोज़ा नहीं रख पाए तो तरावीह भी नहीं पढ़ते। ये बिल्कुल जहालत वाला काम है, इससे बचना चाहिए। नंबर 2, नमाज तरावीह का वक्त इशा की नमाज के बाद से शुरू होकर सुबह सादिक तक रहता है। लिहाजा इशा से पहले तरावीह न होगी। नंबर 3, वितर की नमाज तरावीह के बाद पढ़ना अफजल है। अगर पहले पढ़ लें तो भी हो जाएगी। नंबर 4, नमाज तरावीह तिहाई रात के बाद पढ़ना अफजल है और निस्फ शब के बाद खिलाफ औला है, यानी आधी रात के बाद तरावीह पढ़ना खिलाफ औला है। नंबर 5, तरावीह की हर 2 रकात पर अलग अलग नियत करना चाहिए। एकदम 20 रकात की नियत कर लेना भी बाज़ फ़ुक़हा के नज़दीक जायज़ है, लेकिन एहतियात इसी में है कि अलग अलग 2-2 रकात की नियत की जाए। नंबर 6, तरावीह की नमाज का जमात के साथ मस्जिद में पढ़ना सुन्नत किफ़ाया है। लिहाजा मस्जिद की जमात के अलावा किसी और जगह भी तरावीह पढ़ना दुरुस्त है, जबकि मोहल्ले की मस्जिद में भी जमात का इंतज़ाम हो। और ये मसला आम हालात के हिसाब से है, लेकिन आजकल चूँकि कोरोना वायरस की वजह से इज्तिमाए आम पर मुमानत लगा दी गई है, रोक लगा दी गई है। तो जहाँ मसाजिद में दीगर जमातों की तरह तरावीह की जमात करना भी ममनू हो चुका है। सिर्फ मस्जिद का जो स्टाफ है, मस्जिद का जो अमला 3-4 लोगों का होता है, वही दीगर जमातों की तरह, दीगर नमाज़ों की तरह तरावीह भी पढ़ लेंगे। हम लोगों को यानी आम लोगों को जो मस्जिद नहीं जा सकते, वो अपने अपने घरों में तरावीह पढ़ने का एहतमाम करें। जो फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ने की तरतीब है, उसी तरतीब पर जो है जमात बना ली जाए। घर में एक इमाम मुकर्रर हो जाए, कोई मर्द, घर का बड़ा आदमी, मर्द बच्चे पीछे खड़े हो जाएं, उनके पीछे औरतें और बच्चियां खड़ी हो जाएं। इस तरतीब पर जमात बना लें। और अगर कोई घर में बालिग हाफिज़ है तो वो इमामत करवाए तरावीह की, कुरान सुनाए, अपना कुरान याद रखे और दूसरे लोग पीछे खड़े होकर कुरान भी सुने, वो सुन्नत को भी अदा करें, तरावीह की सुन्नत को भी अदा करें। तो तरावीह भी घरों में लॉकडाउन के मौके पर घरों में तरावीह पढ़ना चाहिए। इसकी खिलाफ वर्जी नहीं होनी चाहिए। बाकायदा मस्जिद जाने की कोशिश करना, जाकर परेशान करना और मस्जिद के ज़िम्मेदारों से लड़ाई झगड़े करना कि तुम होते कौन हो रोकने वाले, इस तरह की कबीह तरीन कामों से बचना चाहिए और कोऑपरेट करना चाहिए, एक दूसरे का साथ देना चाहिए। जैसा कि अब तक लॉकडाउन में फ़र्ज़ नमाज़ें घरों में जमात के साथ पढ़ते हुए आ रहे हैं, इसी तरह तरावीह की नमाज भी अपने अपने घरों में पढ़ लेना चाहिए और जमात बनाकर अपने अपने घरों में पढ़ लेना चाहिए। कुरान कोई सुनाने वाला नहीं है तो बेहतर सूरत यह है कि अलम तरा से सबको इल्ला माशाअल्लाह सबको जो है 10 सूरतें याद होती हैं, अलम तरा से लेकर वन्नास तक। तो 10 सूरतों में ही तरावीह पढ़ ली जाए। मसाइल बाकायदा
ہر سال ہم سنتے رہتے ہیں، اسی کو سامنے رکھتے ہوئے گھر میں جماعت بنا کر تراویح پڑھ لینا بہتر ہے۔ نمبر 7، تراویح کی 20 رکعت اس طرح پڑھنا چاہیے کہ ہر 2 رکعت پر سلام پھیر دے اور ہر 4 رکعت کے بعد تھوڑی دیر آرام کرے۔ یہ 4 رکعت کے بعد جو آرام کرتے ہیں اس کو ترویحہ کہتے ہیں، اسی کی جمع تراویح ہے۔ تو یہ ہر 4 رکعت کے بعد جو تھوڑی دیر آرام کرنا ہے یہ مستحب ہے، ضروری نہیں ہے۔ کوئی مسلسل پڑھنا چاہے تو بھی پڑھ سکتا ہے، طاقت کے اوپر ڈیپینڈ ہے۔ ہر 4 رکعت کے بعد جب بیٹھے تو اس میں چاہے خاموش رہے یا نفل پڑھے، 2 رکعت جلدی سے نفل پڑھ لے، یا ذکر کرے یا تلاوت کرے یا دعا مانگے، ان سب چیزوں کا اختیار ہے۔ کوئی خاص کام اس ترویحہ کے موقع پر ثابت نہیں ہے، آپ جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں، ذکر کر سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں، تلاوت کر سکتے ہیں، یا 2 رکعت جلدی سے نفل بھی پڑھ لے سکتے ہیں۔ نمبر 9، بعض علاقوں میں تراویح کی دعا کے نام سے جو دعائیں صحابہ کے ناموں پر مشتمل رائج ہیں، ہر 2 یا 4 رکعتوں پر تمام لوگ مل کر یا کوئی ایک مقرر آدمی زور زور سے پڑھتا ہے، شریعت میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے اور یہ چیز بدعت میں داخل ہے۔ ہمارے علاقوں میں اکثر دیکھا گیا ہے کہ 2 رکعت پر کچھ پڑھا جاتا ہے زور زور سے، ہر 4 رکعت پر الگ الگ دعائیں پڑھی جاتی ہیں، یہ سب بدعت ہے، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اسی طرح جو دعا سبحان الملک القدوس کے الفاظ سے پڑھی جاتی ہے، اس کا بھی احادیث سے ثبوت نہیں ہے، لہٰذا اس کو بھی ضروری سمجھنا اور امام یا مقتدیوں پر اس کے پڑھنے کو لازم کرنا بدعت ہے۔ ہاں، اور دعاؤں کی طرح بغیر کسی التزام کے پڑھ لیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس کو ضروری سمجھنا، باقاعدہ اس کے پوسٹر بنا کر صفوں کے آگے رکھنا اور اس کے پڑھنے پر پڑھنے کو لازم قرار دینا، یہ بدعت ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ مساجد کے ذمہ داران اس پر توجہ دیں۔ نمبر 10، اگر عشاء کی نماز جماعت سے نہیں پڑھا تو تراویح کی نماز بھی جماعت سے نہ پڑھے، لیکن اگر کوئی شخص عشاء کی جماعت میں شریک نہیں تھا، دوسرے لوگوں نے عشاء کی جماعت سے نماز پڑھ لی، تو یہ ان لوگوں کے ساتھ تراویح جماعت سے پڑھ سکتا ہے جو جماعت سے عشاء پڑھ چکے ہیں۔ نمبر 11، اگر کوئی شخص تراویح کی نماز جماعت سے نہیں پڑھا تو وہ وتر کی نماز میں امام کے ساتھ شریک ہو سکتا ہے۔ نمبر 12، اگر کوئی شخص مسجد میں ایسے وقت پہنچا کہ عشاء کی نماز ہو چکی ہو تو اسے چاہیے کہ عشاء کی نماز پڑھیں، پھر تراویح میں شریک ہو، اور جو رکعتیں تراویح کی چھوٹ جائیں ان کو وتر کے بعد پڑھے یا ترویحہ کے موقع پر پڑھ لے، یعنی 4 رکعت میں جو وقفہ دیا جاتا ہے اس وقت ان کو پڑھ لے۔ نمبر 13، مہینے میں 1 مرتبہ قرآن مجید کا ترتیب وار تراویح میں پڑھنا سنت مؤکدہ ہے۔ نمبر 12، تراویح میں 1 مرتبہ کسی بھی سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند آواز سے پڑھ لینا چاہیے، ورنہ سننے والوں کا قرآن مکمل نہ ہوگا۔ نمبر 13، بعض لوگ تراویح میں قل هو اللہ احد کو 3 بار پڑھتے ہیں، یہ مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے، اس کو چھوڑ دینا چاہیے۔ نمبر 15، تراویح میں قرآن سنانے کی اجرت دینا لینا ناجائز ہے، اور اگر کوئی بلا اجرت حافظ نہ ملے تو علم ترا سے تراویح پڑھ لے، اور یہ ایک تفصیل طلب مسئلہ ہے، اس کو کسی اور موقع پر بیان کیا جائے گا، لیکن نفس مسئلہ تو اتنا ہے کہ تراویح میں قرآن سنانے کے لیے پہلے سے اجرت طے کرنا اور طے کر کے بعد میں قرآن سنانا، پھر 26ویں کے موقع پر وہ اجرت لینا، یہ بالکل ناجائز ہے۔ اس کے دلائل اپنی جگہ موجود ہے۔ یہ چند ضروری مسائل تھے، اس کو یاد رکھیں اور اس کے مطابق تراویح پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ رمضان کی عبادتوں کو قبول فرمائے۔ تعرفنا تثقفنا حوار ثم أفكار فقوتنا بوحدتنا